बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अबू शाम। आज के इस व्लॉग में हम 3 न्यूज़ पर बात करेंगे और आज की ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है, इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। पहली खबर ये कि पाकिस्तान में जो रजीम चेंज हुआ और उसके बाद जो गुज़श्ता 4 माह से हालात चल रहे हैं, इसका ताल्लुक आलमी हालात से मिलता है और उसके अब सबूत आना शुरू हो गए हैं। दूसरी खबर ये कि इमरान खान ने एक और जारहाना शॉट खेल दिया है और तीसरी खबर इसी से रिलेटेड है कि इत्तेहादी हुकूमत ने आग के दरिया में कूदने का हतमी फैसला कर लिया है। तो शुरू करते हैं आलमी हालात और पाकिस्तान के मौजूदा हालात से। पाकिस्तान और इसराइल की नज़रियाती जंग रोज़ अव्वल से ही शुरू हो गई थी और जिसने पाकिस्तान और भारत के दरमियान कश्मीर का दनारा छोड़ दिया था, उसी ने फ़लस्तीन में इसराइलियों को आबाद करके इसराइल की बुनियाद रखी थी। बानी पाकिस्तान क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पहले ही रोज़ कह दिया था कि इसराइल मुस्लिम उम्मा के लिए नासूर है और जब 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने एटमी धमाके करके एटमी ताकत होने का ऐलान किया था, तो उस वक्त इसकी खुशी पाकिस्तान समेत पूरी मुस्लिम उम्मा ने मनाई थी और फ़लस्तीनी बच्चे इसराइली फौजियों के आगे सीना तान कर खड़े हो जाते थे कि अब हम कमज़ोर नहीं रहे, अब हम एटमी ताकत हो चुके हैं और अब हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क पाकिस्तान आपकी सारी बदमाशी निकाल देगा। लेकिन तब से आज दिन तक पाकिस्तान को अंदरूनी मसाइल में ऐसे उलझाया गया कि पाकिस्तान को किसी और सिमत देखने की हिम्मत या ताकत बाकी नहीं रही। दहशतगर्दी की तवील जंग के बाद माशी दहशतगर्दी और उसके बाद अब सियासी बहरान में ऐसे उलझाया गया कि 4 माह से हम इस बहरान से निकलने का नाम ही नहीं ले रहे। लम्हा पर लम्हा चीज़ें बदल रही हैं और हम एक बहरान से निकलकर दूसरे बहरान में दाखिल हो जाते हैं। इस सियासी बहरान में महंगाई के अलावा दीगर ऐसे मसाइल सामने आ गए हैं कि पाकिस्तानी कौम इस वक्त नफसियाती मसाइल का शिकार हो रही है। आपको याद होगा कि पिछले बरस इसराइल ने फ़लस्तीन पर हमला किया था और हमास ने इसराइल की ऐसी टिकाई की थी कि इसराइल बुरी तरह शिकस्त खा गया था। उस वक्त फ़लस्तीनियों हमास हामी 4-5 ही ममालिक थे, जिनमें रूस, चीन और पाकिस्तान सरफहरिस्त रहे। इसराइल की इस जंग में शिकस्त के बाद उसकी क़यादत को बदला गया और नेतन्याहू की जगह नफ्ताली को वज़ीर आज़म बनाया गया। नफ्ताली का टारगेट भी यही था कि मस्जिद अक्सा को शहीद करके अपने दीगर मामलात को आगे बढ़ाया जाए। इसराइल के वज़ीर आज़म नफ्ताली ने अपनी पॉलिसी को ऐसे आगे बढ़ाया कि सिर्फ 1 साल में ही सारे के सारे मामलात बदल गए। अमेरिका ने अपनी पॉलिसी के मुताबिक रूस को उकसाकर यूक्रेन जंग में धकेल दिया और अमेरिका ही ने अपनी एक स्पीकर असम्बली के जरिए चीन को तैवान जंग में लगा दिया और इसके साथ हमास और फ़लस्तीनियों का तीसरा बड़ा हामी पाकिस्तान का हुक्मरान इमरान खान इस वक्त सियासत की अनोखी और बदतरीन जंग में उलझा हुआ है। अब इस वक्त हमास और फ़लस्तीनियों के सबसे बड़े हामी रूस, चीन और पाकिस्तान अपने अंदरूनी मामलात में इतने उलझे हुए हैं कि वो दूसरी तरफ देखने की पोजीशन में भी नहीं हैं। गुज़श्ता रोज़ से इसराइल ने एक बार फिर हमास और फ़लस्तीनियों के खिलाफ जंग का आगाज़ कर दिया है। आज दूसरे दिन भी इसराइलियों ने फ़लस्तीनियों पर बमबारी का सिलसिला जारी रखा हुआ है और पाकिस्तान में कोई भी इस खबर को वो अहमियत नहीं दे रहा जो फ़लस्तीन पर गुज़श्ता बरस के हमले को दी गई। अब दूसरी खबर की तरफ आते हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने 13 अगस्त के रोज़ परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान किया है। ये जलसा 13 अगस्त की शाम से शुरू होगा और चेयरमैन तहरीक इंसाफ पाकिस्तान इमरान खान रात 12 बजे के बाद इससे खिताब करेंगे, जब जश्न आज़ादी की घड़ियां शुरू हो चुकी होंगी और वो 14 अगस्त का दिन होगा और इसी रोज़ इमरान खान अपने आइंदा के नए अमल का भी ऐलान करेंगे। ये इमरान खान की तरफ से 9 हलकों पर इलेक्शन लड़ने के बाद का एक और बड़ा शॉट है जिसने इत्तेहादी हुकूमत के छक्के छुड़ा दिए हैं। ये एक और तारीखी जलसा होने जा रहा है और इत्तेहादी हुकूमत इस जलसे को रोकने के लिए काफ़ी मुतहर्रिक हो चुकी है
اور آج کے اس ولاگ کی تیسری خبر بھی اسی خبر سے جڑی ہوئی ہے کہ اتحادی حکومت نے آگ کے دریا میں کودنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق عمران خان کے اس پاور شو کو روکنے کے لیے اتحادی حکومت نے خطرناک منصوبہ تیار کر لیا ہے، جس کی عملی پریکٹس گزشتہ روز بنی گالہ میں کی گئی۔ گزشتہ روز اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری نے قیدیوں والی گاڑیوں کے ہمراہ بنی گالہ کا گھیراؤ کیے رکھا، اور جیسے ہی یہ خبریں سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے عام ہوئی تو اس کے بعد یہ موقف اپنایا گیا کہ بنی گالہ میں ہونے والے احتجاج کی وجہ سے پولیس تعینات کی گئی تھی، لیکن بعض تجزیہ نگاروں کے مطابق یہ عمران خان کی گرفتاری کی پریکٹس تھی اور آنے والے چند گھنٹوں میں عمران خان کی گرفتاری ممکن ہو سکتی ہے۔ ان دو کیسز کی بنیاد پر عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جن کیسز کا وجود ابھی تک ہواؤں میں ہے۔ ان دو کیسز میں پہلا کیس ممنوعہ فنڈنگ کیس ہے اور دوسرا توشہ خانہ۔ اسلام آباد پولیس کی طرف سے بنی گالہ کا گھیراؤ اور اس کے بعد حکومت کا یہ موقف کے احتجاج کی وجہ سے وہاں پر پولیس تعینات کی گئی تھی، تو اس میں اب یہ سمجھا جا رہا ہے کہ حکومت عمران خان کو گرفتار تو کرنا چاہتی ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی چاہتی ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کی خبر فوری طور پر پبلش نہ ہو۔ تو اس سلسلے میں اب حکومت کو ایک بہترین موقع مل رہا ہے۔ 9 اور 10 محرم کو پاکستان کے بیشتر علاقوں میں موبائل سروس بند ہوتی ہے، اور آمدہ اطلاعات کے مطابق حکومت ان 2 دنوں میں کسی بھی وقت عمران خان کو گرفتار کر سکتی ہے۔ انہی مختلف تجزیوں کے بعد رات گئے ایک اور خبر آئی جس نے ان تجزیوں کو اور تقویت بخشی، اور گزشتہ رات ایک اور ریکارڈ بھی بن گیا۔ ایک بار پہلے سپریم کورٹ رات کے 12 بجے کھلی تھی، تو گزشتہ شب الیکشن کمیشن رات 11 بجے کھلا اور وہاں پہ ایک اجلاس بھی ہوا۔ تو اب یہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں کہ اتنی کیا جلدی تھی کہ ان چھٹیوں میں رات کے وقت الیکشن کمیشن متحرک کیوں ہو گیا؟ رات 11 بجے الیکشن کمیشن کھلنے اور وہاں کے اجلاس کے بعد آج صبح ہی سے حکومت کے مختلف ارکان، فیصل کنڈی، مریم اورنگزیب اور دیگر کئی ارکان نے پریس کانفرنس کی یا میڈیا پر آ کر عمران خان کو ایک بہت بڑا چور ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ رات کے وقت الیکشن کمیشن کا کھلنا اور اس کے بعد حکومتی وزراء کا ایک بار پھر سے عمران خان کو نشانے پر لے لینا اس بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ حکومت عمران خان کی گرفتاری کی راہ ہموار کر رہی ہے، اور یہ خبر سچ ثابت ہونے والی ہے کہ حکومت 9 اور 10 محرم کے ایام میں کسی بھی وقت عمران خان کو گرفتار کر سکتی ہے۔ ان دنوں پاکستان میں سیاسی جنگ عروج پر ہے، اور اس سے اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے کہ یہ جنگ اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والی ہے۔ یہ سیاسی جنگ اپریل کے مہینے میں وفاق سے شروع ہو کر پنجاب میں داخل ہو گئی تھی، اور اس کے بعد ساری شدت تقریباً پنجاب میں رہی۔ عمران خان نے پنجاب کی یہ سیاسی جنگ 27 جولائی کو جیت لی تھی، لیکن 28 جولائی کو وفاقی حکومت کی طرف سے 11 ارکان اسمبلی کے استعفے منظور کر کے اس جنگ کو وفاق میں داخل کر دیا، اور اب یہ جنگ وفاق میں انتہائی شدت سے لڑی جا رہی ہے۔ سیاست کی اس جنگ میں جس کے اعصاب بھی جواب دے جائیں اور جیت جس کا بھی مقدر بنے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ اپنا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔